थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द चैनल इमिग्रेशन विद तारिक। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया पे इस चैनल को देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट। अभी 2-3 दिन पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आया ज़ब्रानो के ऊपर, जिसके ऊपर काफ़ी लोग मुझे कांटेक्ट कर रहे थे, पूछ रहे थे कि उसकी एप्लीकेशन क्या है हमारे वीज़ों पे जो हम आगे अप्लाई करना चाहते हैं। तो लेट मी थोड़ा बहुत मैं आपको पहले बैकग्राउंड दे दूँ और फिर मैं आपको बताऊँगा कि वेयर डज़ इट लीड। ज़ब्रानो ये था कि अगर ज़्यादातर लोग वो अप्लाई कर रहे थे जिनके बच्चे ब्रिटिश हैं, तो वो ये कह रहे थे, क्योंकि ज़ब्रानो की रिक्वायरमेंट ये थी कि जी अगर आप प्राइमरी केयर हैं किसी ब्रिटिश बच्चे के, मेनली लोग उसी बेसिस पे अप्लाई कर रहे थे, और अगर ये प्रूव आप कर दें कि जी अगर आपको लीव करना पड़े यूनाइटेड किंगडम, वो बच्चा भी आपके साथ लीव करेगा, तो आप ज़ब्रानो रूट के अंदर वीज़ा अप्लाई कर सकते थे। लेकिन ये ब्रिटिश बच्चों के लिए थे। तो अक्सर लोग, पेरेंट्स जिनके बच्चे ब्रिटिश थे, वो यूरोपियन लॉ के तहत ज़ब्रानो रूट के तहत, क्योंकि फ्री एप्लीकेशन थी, ये वीज़ा अप्लाई कर रहे थे, और उनको 5 साल के रूट के ऊपर वीज़ा मिल रहा था। अब कुछ पेरेंट्स ऐसे भी थे जिनके बच्चे बाद में ब्रिटिश बने, और वो कहते थे कि जी हमने ज़ब्रानो रूट अप्लाई करना है, लेकिन होम ऑफिस इस बात पे रिफ्यूज़ कर देता था कि जी हमारी रेगुलेशन जो अपेंडिक्स EU की है वो ये बोलती है कि अगर आपके पास लीव टू रिमेन वीज़ा है ऑलरेडी, तो हम आपको ज़ब्रानो रूट के ऊपर स्विच नहीं करने देंगे, बिकॉज आप ऑलरेडी अपेंडिक्स ये जो FLRIP है उसके ऊपर 10 ईयर रूट के ऊपर हैं, और वो ये बोल के रिफ्यूज़ कर दिया करते थे। अब कोर्ट ने कह दिया कि जिन लोगों का इस बेसिस पे रिफ्यूज़ हुआ है कि जी आपके पास ऑलरेडी 10 ईयर रूट के ऊपर ह्यूमन राइट के ऊपर वीज़ा है, हम आपको ज़ब्रानो रूट पे स्विच नहीं करने देंगे, वो अनलॉफुल है। इन अदर वर्ड्स, होम ऑफिस को कभी भी उन एप्लीकेशंस को रिफ्यूज़ नहीं करना चाहिए था। यानी कि जिन लोगों के पास ठीक है 10 ईयर रूट वाले वीज़े हैं, लेकिन बाद में उनके बच्चे स्टेटलेस की बेस पे या 10 ईयर्स पूरे करके ब्रिटिश बन गए हैं, और वो अगर ज़ब्रानो पे स्विच करना चाहते हैं, तो होम ऑफिस को इस बात की बेसिस पे उनको रिफ्यूज़ नहीं करना चाहिए कि जी आपके पास ऑलरेडी 10 ईयर रूट के ऊपर 2.5 साल वाला वीज़ा है। तो होम ऑफिस को बेसिकली कोर्ट ने ये बोला है कि ये अनलॉफुल है। अब जाहिर बात है होम ऑफिस ने इसके ऊपर चैलेंज कर दिया है। अब इशू ये आता है कि इस वक्त ये सारे एप्लीकेंट्स किधर हैं, बिकॉज इस वक्त जो सबसे पहला सवाल उठता है, मुझे पता है आप ये सोच रहे होंगे, वो मेरा बच्चा ब्रिटिश है, मैं 10 ईयर रूट पे हूँ, क्या इसका मतलब है तारिक भाई मैं ज़ब्रानो पे अप्लाई कर दूँ? तो अब बेसिकली इशू ये है कि डेडलाइन ज़ब्रानो के ऊपर अप्लाई करने की 30 जून है। नेक्स्ट वीक एक और हियरिंग होने लगी है इसी केस के ऊपर, जिसमें जिस पार्टी ने ये केस लड़ रहे हैं उन्होंने होम ऑफिस कोर्ट को ये रिक्वेस्ट करनी है कि जी आप होम ऑफिस को डायरेक्शन दें कि जो 30 जून की डेडलाइन है ज़ब्रानो केसेस की, इसको एक्सटेंड कर दिया जाए। वो हमें अब नेक्स्ट वीक पता चलेगा, बिकॉज अगर ये डेडलाइन एक्सटेंड नहीं होती तो फिर वही लोग हैं जो 30 जून से पहले पहले अप्लाई कर लें। अब आपको पता है कि ज़ब्रानो केस ऑनलाइन है भी नहीं, आपको पहले होम ऑफिस से टेलीफोन पे रब्ता करना पड़ता है, अपनी डिटेल्स देनी पड़ती हैं, और वो आपको फॉर्म भेजते हैं, फिर वो आप फॉर्म भर के होम ऑफिस को जमा करते हैं, और फिर जाके वो डिसीजन देते हैं उस फॉर्म पे। मुझे लगता ये है कि अगर आपने कोई भी ज़ब्रानो के ऊपर 30 जून से पहले एप्लीकेशन डाली, देयर इज़ अ हाईली लाइकलीहुड कि होम ऑफिस उस एप्लीकेशन को होल्ड कर लेगा, बिकॉज होम ऑफिस इस वक्त इस केस को
آگے جا کے کورٹ آف اپیل میں لڑنا چاہتا ہے، اور انہوں نے اپلیکیشن بھی انڈیکیشن دے دی ہے کہ ہم اپلیکیشن ڈالنے لگے ہیں۔ اگلے ویک یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ زبرانو کیسز میں 30 جون کی ایکسٹینشن مل رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ تو اب سوال یہ آتا ہے کہ اب لوگ کیا کریں۔ آپ کے پاس مینلی 3 آپشنز ہیں۔ پہلی آپشن ہے، اگر آپ کے پاس ابھی بھی 10 ایئر روٹ کا ویزا پڑا ہوا ہے اور آپ چاہتے ہیں نہیں ہم ٹرائی کرنا چاہتے ہیں زبرانو پہ، آپ بالکل زبرانو کا اپلیکیشن منگوا کے اپلائی کر سکتے ہیں، بٹ یو مے ہیو ٹو ویٹ فار اے وائل، بیکاز ہمیں یہ نہیں پتا کہ یہ کیس آگے جا کے کیا کروٹ بدلتا ہے، بیکاز ہوم آفس کہہ رہا ہے ہم کورٹ آف اپیل میں اس کو چیلنج کریں گے، اور مجھے لگتا ہے جب تک کہ کیس چیلنج ہوگا کورٹ آف اپیل میں ہوم آفس کسی کو ویزا نہیں دے گا۔ مے بی دے کین، مے بی دے وونٹ، ہم دیکھنا ہے کہ ابھی وہ ان اپلیکیشنس کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ آپ کو ہر حال میں اپلیکیشن 30 جون سے پہلے ڈالنی ہے۔ ہاؤ ایور آئی ایم ہوپنگ، میں اس کی ایک اور اپڈیٹ دوں گا کہ اگر جو نیکسٹ ویک کی ہیئرنگ ہے اس میں یہ 30 جون کی جو ایکسٹینشن مانگ رہے ہیں اپلیکنٹس وہ مل جائے، اور زبرانو روٹ کے اوپر خاص طور پہ جج ایکسٹینشن دے دے۔ اس کی وجہ یہ کہ بہت سارے اپلیکیشنز ہوم آفس نے ریفیوز کی زبرانو روٹ پہ کہ جی آپ جا کے ہیومن رائٹ پہ ڈال لیں، یا زیادہ تر لوگ جن کے پاس آلریڈی 10 ایئر کے ویزے تھے انہوں نے زبرانو روٹ پہ ڈالا، ہوم آفس نے یہ بول کے ریفیوز کر دیا کہ جی آپ کے پاس تو 10 ایئر کا ویزا ہے، ریگولیشن 16 جو ہماری EU کی ہے وہ کہتی ہے کہ آپ جائیں اور آپ اسی پہ اپلائی کریں، جو اب کورٹ نے کہہ دیا واز ان لافل۔ تو اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ، وی کیپ واچنگ دا اسپیس، میں آپ کو ضرور اس کے اوپر اپڈیٹ اور رکھوں گا کہ آگے کیا کرنا چاہیے۔ لیکن بالکل ابھی بہت سارے لوگ ہیں جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی ہم لوگ زبرانو پہ اب ڈال دیتے ہیں، 5 سال کا ویزا، یہ 2,500 والی فیس کا بھی چکر نہیں، ہمیں 5 سال بعد انڈیفینٹ مل جائے گا۔ اگر آپ ڈال رہے ہیں ابھی اپلیکیشن تو 2 باتوں کا خیال رکھیں، دی اپلیکیشن مائٹ بی پینڈنگ ود دا ہوم آفس فار کوائٹ سم ٹائم، اور بیسکلی یہ کہ اگر اس ٹائم کے دوران آپ کا اپنا جو نارمل 10 ایئر والا 2.5 سال والا ویزا ہے 10 ایئر روٹ پہ اگر وہ ختم ہو رہا ہے تو اس کو بھی ضرور ایکسٹینڈ کروا لیں، بیکاز کیونکہ ایک اپینڈکس EU کی اپلیکیشن ہے، ایک امیگریشن رول کی ہے، آپ دونوں ایٹ دا سیم ٹائم چلا سکتے ہیں، بیکاز دا لاسٹ تھنگ یو وانٹ ٹو ڈو از کہ آپ زبرانو روٹ پہ اپلیکیشن ڈال دیں اور آپ کا وہاں ویزا ایکسپائر ہو جائے 2.5 سال والا، تو آپ کو رائٹ ٹو ورک کا ایشو ہو جائے گا۔ مطلب ہونا تو نہیں چاہیے لیکن ہو سکتا ہے، بیکاز جو امپلائیز ہیں دے آر ناٹ دیٹ، آج کل دیکھنے میں آیا ہے کہ اس میں اتنا پیشنس نہیں ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ زبرانو روٹ پہ ڈال بھی رہے ہیں اور آپ کے پاس 2.5 سال کا ویزا ختم ہونے کو آیا ہے تو پلیز اس کو بھی ضرور ایکسٹینڈ کروائیں۔ تو آئی تھنک اٹ بی ویری انٹرسٹنگ، کیونکہ اس سے میری نظر میں تو فرینکلی ہوم آفس دیکھتے ہیں کہ کیا کرتا ہے، بٹ آئی تھنک اٹ ول بی کافی ابھی اس میں ہنگامہ کھڑا ہوگا، بیکاز انہوں نے بہت لوگوں کو ریفیوز کیا تھا جو برٹش جن کے بچے ہیں، دے وانٹیڈ ٹو کم ٹو زبرانو روٹ کہ جی ہمیں 5 سال کا ویزا دیں EU اسکیم کے تحت، اور ہوم آفس نے ریفیوز کیا یہ بول کے کہ جی آپ کے پاس 10 سال روٹ والا ویزا ہے۔ تو آئی تھنک بہت اس میں بھی موومنٹ ہوگی، I'll keep you updated، لیکن ابھی آپ بالکل ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں زبرانو پہ اپلائی کرنے کا، لیکن آئی تھنک آپ کی اپلیکیشن ہولڈ پہ ہو جائے گی ہوم آفس کی طرف سے، اور اگر آپ کا 2.5 سال والا ویزا بیچ میں پھر ایکسپائر ہونے لگا ہے پلیز اس کو ضرور ایکسٹینڈ کروائیں۔ ان ادر ورڈز دیکھیں، یہ میرا فرض تھا آپ کو اس ویڈیو پہ اپڈیٹ دینا، بیکاز یہ بہت بڑا کیس ہے، اس میں کافی لوگ انوالو ہوں، مطلب امپیکٹ پڑے گا کافی لوگوں کے اوپر، تو پلیز کسی کمپٹنٹ پرسن سے ایڈوائس لیے بغیر اپنا یہ اسٹیپ نہ اٹھائیے گا۔ جائیں کسی کمپٹنٹ پرسن کے پاس، وہ آپ کو پراپر مشورہ دے گا، جن کو ان چیزوں کا پتہ ہے کہ کیا چیز آپ کو کرنی چاہیے۔ لیکن آئی ہوپ جو میں نے ابھی ویڈیو بنائی ہے اس سے آپ کو یہ زبرانو والا جو سچویشن ہے تھوڑی کلیئر ہو جائے۔ جیسی نیکسٹ ویک اس کی ہیئرنگ ہوگی اور آئی ہوپنگ کہ 30 جون کی تھوڑی ایکسٹینشن ہو جائے، میں اس کے اوپر ایک اور ویڈیو کر کے آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا۔ میری طرف سے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ ویل کیپ واچنگ دا چینل، اور آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اللہ حافظ۔